दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सच वाला जी की लाइव स्ट्रीम में और दरस कुरान सीरीज में आप सभी का स्वागत है जी। सच वाला जी आदाब। जी आदाब मेरे भाई, कैसे हैं आप? जी सर ठीक हूँ। जी जी, मेरी आवाज़ ठीक है? जी हाँ, अच्छा, आवाज ठीक पता है, नहीं। थोड़ी सी जी चेंज है पता लेकिन नहीं। ठीक है, आवाज ठीक है। हाँ, ये पता नहीं हमारे भाइयों को इसकी दर्स कुरान की नोटिफिकेशन मिल रही है या नहीं। लोग जो है कम क्यों हो गए, क्या बात है? हाँ, किस वजह दरस से कुरान कम में हो कम गए हो गए मालूम? लोग अभी। हाँ जी जी जी। हम्म, यानी हालांकि दर्स कुरान बहुत इम्पोर्टेंट है, लोगों को इस पर ध्यान देना चाहिए। 1 घंटे की बात होती है, किसी तरह से 1 घंटा निकाल कर, यानी जो मुसलमान हैं उनको भी सुनना चाहिए कि ठीक है वो अपनी मुसलमानी अपने ईमान को बाकी रखें, मगर कुरान क्या है, एक डिफरेंट व्यू उनके सामने आना चाहिए ना। भले वो सचवाला की हर बात से इनकार करें, मगर कम से कम उनके सामने बात तो आए कि सचवाला क्या कह रहा है, क्यों कह रहा है। और फिर साथ साथ जो जो नॉन मुस्लिम हैं या फिर जो सिर्फ कुरान को समझने की गर्ज से जो है हमारे साथ जो है जो जो रहते हैं, उनके लिए भी कुरान का इस तरह का मुताला, इस तरह का अध्ययन, इस तरह की जो है स्टडी, ये इसलिए ज़रूरी है उनको पता तो चले। कल के दिन जो है देखें, अब ये तो होने वाला है, यानी इसको आप समझ लें कि मारका हक व बातिल समझ लें, क्योंकि जो है इस्लाम और उसके मानने वालों के नज़दीक ये मारका यानी ये जंग, यानी अब वो इस्लाम के मानने वाले कुरान को सबसे बड़ा हक समझते हैं ना, सबसे बड़ा राइट। हाँ, और फिर जाहिर बात है दुनिया आज समझ रही है कि जो है कुरान ही की वजह से सारे मसाइल हैं, सारे प्रॉब्लम हैं इस ज़मीन पर। तो अब जो इस्लाम के खिलाफ या इस्लाम से हटकर जो लोग खड़े हैं उनको भी कुरान समझना चाहिए, और जो लोग कुरान अब तक जो है मानते रहे हैं उनको भी कम से कम कुरान समझना चाहिए, ताकि अगर मैं गलत हूं तो कल के दिन जो है उनको मेरे खिलाफ खड़े होने का या फिर मेरे खिलाफ यानी बात करने का मौका मिलेगा कि सच वाला तो जो है फलां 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 बात जो है गलत कह रहा है। तो हर दो फरीक को, दोनों को भी जो है कुरान समझना चाहिए। जिस तरीके से कुरान मैं उनको बता रहा हूं, ये बातें सबके लिए जरूरी है, मानने वालों के लिए और नहीं मानने वाले दोनों के लिए। तो मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा हमारे सभी जो है दर्शकों से कि आप जो है रेगुलरली, अब ऐसा है भी हमारे साथ जो मसाइल हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, अब ज़िंदगी के उतार चढ़ाव चलते रहते हैं, कभी कुछ हो जाता, कभी कुछ हो जाता, लेकिन उसके बावजूद हम जो टाइम निकाल रहे हैं आपके लिए, क्वालिटी टाइम, तो इस टाइम का आपको चाहिए कि आप फ़ायदा उठाएं। क्योंकि देखें, कुरान को जिस तरीके से हम पेश कर रहे हैं, ऐसा आपको दुनिया में कभी भी इस तरह का जो है नहीं, ऐसी पेशकश नहीं मिलेगी। ये एक यूनिक जो है काम हो रहा है, ये एक तारीखी, एक हिस्टोरिकल मोमेंट है समझ लो। जो लोग इसको मतलब इसमें लाइव जुड़ते हैं, उनके लिए एक बार एक यादगार हो जाएगा कि हम जो है इस प्रोग्राम को लाइव देख रहे थे। ये आपके लिए एक हिस्टोरिकल मोमेंट है। तो इसको जो है आप लोग जरा सीरियस लेना चाहिए। सीरियस लेकर कोशिश ये करें कि जो प्रोग्राम, जब जब भी ये प्रोग्राम लाइव हो, लाइव सुनने का मजा कुछ और होता है। भाई मैं बोलता भी रहूं तो मुझे भी एक तरह का जो है एक इंटरेस्ट आता है कि हाँ इतने सारे लोग लाइव सुन रहे हैं, देख रहे हैं। और फिर आपको भी जो है अब देखें, ये लाइव चैट पर कोई और बात ना करके आप जो बात यहाँ कुरान के हवाले से की जा रही है उसी पर आप डिस्कशन करें। अब यहाँ हमारे दूसरे लोग आकर जो है कुछ इधर उधर की बातें करते हैं, तो उसको अवॉइड करें, और कुरान में अब जो सब्जेक्ट, जो बातें चल रही है, उन्हीं को लेकर आप जो है उन्हीं को लेकर डिस्कस करें। तो ये इस तरह का तालमेल, यानी मतलब होता ना कि मतलब मैं कुछ कह रहा हूं, आप सुन रहे हैं, आप उसको समझ रहे हैं, ये जो है अगर तालमेल चलता रहे तो ज्यादा फायदा होगा। ठीक है, तो चलिए जनाब, आज हम शुरू करेंगे सूरा अल अनआम की आयत नंबर 15 से। आयत नंबर 15 में कहा गया, अच्छा ये देखिए, जो बातें पहले से चल रही है उसी के कंटिन्यूएशन में आयत नंबर 15 है। इसमें कहा गया,
قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، تو کہہ دے کہ اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو ڈرتا ہوں کہ ایک بڑے خوفناک دن ایک بڑے دن مجھے سزا بھگتنی پڑے گی. یعنی قرآن کا نبی یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن کے نبی سے یہ کہا گیا کہ تم لوگوں سے کہہ دو کہ اگر میں نافرمانی کروں، اگر میں کوئی سرکشی کروں، اگر کوئی میں غلط کام کروں، تو میں ڈرتا ہوں ایک ایسے دن کی جو کہ بڑا خطرناک ہے، بہت بڑا دن ہے، میں اس کے عذاب سے، اس دن کے عذاب سے میں ڈرتا ہوں. یہ کہا گیا. ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کہہ دے کہ میں ڈرتا ہوں یدی اپنے پالن ہار کی اوگیا کروں ایک گھور دن کی یاتنا سے. اور اس میں فٹ نوٹ لکھا ہے، ان آیتوں کا بھاوارتھ یہ ہے کہ جب اللہ نے ان وشو کی اتپتی کی ہے وہی آپ اپنی کی آواز دیا کچھ سے کٹ اس رہی ہے، کی آپ کی آواز جو ہے کچھ کٹ رہی ہے، ساؤنڈ کا کچھ مسئلہ چل رہا ہے. ہاں ٹھیک ہے، بولیے آپ. وہی اپنی دیا سے اس کی ویوستھا کر رہا ہے اور سب کے جیوکا پردان کر رہا ہے. پھر تمہارا سوابھاوک کرم بھی یہی ہونا چاہیے کہ اسی ایک کی وندنا کرو. یہ تو بڑے قدرت کی بات ہوگی کہ اس سے منہ پھیر کر دوسروں کی پوجا آرادھنا کرو اور اس کے آگے جھکو. مطلب شرک کرو بول رہا ہے، شرک کرنا غلط ہے. اچھا، جو ہمیں سن رہے ہیں ذرا بتائیے، ہمارے عبدالحمید صاحب کی آواز کلیئر آ رہی ہے آپ کو یا کچھ جو ہے آواز میں کچھ گڑبڑ ہے؟ ہاں یہ کہہ رہے ہیں عبدالحمید جی آپ کی وائس کلیئر نہیں ہے، ہماری مس جی کہہ رہی ہیں. ہاں ساؤنڈ کٹ ہو رہا ہے کہہ رہے ہیں. ہاں پتہ نہیں تھوڑا سا کیا گلا مسئلہ. بیٹھا ہوا ہے میرا، اچھا آپ کا گلا تھوڑا بھی سا بیٹھا میرا ہوا ہے. گلا بیٹھا ہوا ہے، مائک اوکے ہے. جی جی اچھا ٹھیک ہے. ہاں بھائی ٹھیک ہے، مائک کا مسئلہ نہیں ہے. اب وہ ٹھیک بات صحیح ہے. تو پانی ٹھنڈا نہ پیا کریں یار، جو وہ گھڑا وڑا جو ہے نہیں پیتے نا. اچھا چلیے ٹھیک ہے. تو جو ہے نمک کے پانی کا آپ جو ہے وہ وارم واٹر کا تھوڑا غرارہ بھی کر لیں، جس سے جو ہے فائدہ ہو جائے گا. اچھا چلیے، تو اب یہ آیت نمبر 16 میں کہا گیا من یصرف عنہ یومئذ فقد رحمہ وذلک الفوز المبین. اچھا اس دن جو سزا سے بچ گیا اس پر اللہ نے بڑا ہی رحم کیا اور یہی نمایاں کامیابی ہے. اچھا دیکھیں، یعنی قرآن میں کئی جگہوں پر اللہ کو ایسے پیش کیا گیا ہے جیسے کہ اللہ اصل میں بڑا خوفناک ہے، بڑا ڈراؤنا ہے. اللہ اصل میں بڑا ڈراؤنا ہے. اب وہ اگر کسی پر کوئی رحم کرتا ہے یا اگر کسی کو معاف کر دیتا ہے یا بخش دیتا ہے تو بڑی بات ہے، نہیں تو اس کا تو کام اصل میں جو ہے جہنم میں ڈالنا ہے، پکڑ کے جو ہے ڈالے گا جہنم میں، آگ میں. اس کا تو اصل کام یہ ہے. وہ دوسرا کام جو ہے مطلب اگر مان لو کسی کو ابھی یہاں پر بھی یہ کہیں نا کہ اس دن جو سزا سے بچ گیا، ارے کیسے بھائی؟ ارے جو مجرم ہوگا وہی اسی کو سزا دو نا. سزا سے بچ گیا کیا مطلب؟ یعنی یہ بات بالکل ایسی ہے کہ اوپر سے کوئی جو ہے بہت بڑی چیز گرنے والی تھی، ہاں یعنی مطلب یہ ہے کہ الماری کے اوپر کوئی بہت خطرناک کوئی وزنی چیز رکھی تھی، وہ گر رہی تھی، میں بچ گیا، میرے سر پہ نہیں گری تو میں بڑا لکی ہوں، میں بچ گیا. کوئی اصول ضابطہ نہیں ہے، یہ فلوک میں جو ہو گیا ہو گیا. ہاں فلوک میں ہو گیا. مطلب یہ ہے کہ اللہ میں مطلب کوئی آپ کے پاس کوئی رولز ریگولیشن نہیں ہے. بھائی آپ کی رحمت کس کو ملے گی؟ اور جو ہے اگر کوئی واقعی سزا کا مستحق ہے تو ٹھیک ہے آپ اس کو سزا دو. اگر کوئی مجرم ہے ریئل میں اگر کوئی مجرم ہے، واقعی اس نے ایسا جرم کیا ہے تو میں بھی جو ہے اللہ میاں کے ساتھ ہوں کہ بھی مجرم کو سزا ملنی چاہیے، صحیح بات ہے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ یہاں جو بچ گیا اس کا مطلب وہ لکی ہے. یہ کیسی بات ہے بھائی؟ کیسی بات ہے؟ یعنی لکی آدمی بچے گا، جو ان لکی ہے وہ اس کے جو ہے اس کے زد میں آ گیا سمجھو. ہاں یعنی مان لو ایک ہاتھی دوڑتا ہوا جا رہا ہے، اب میں اس کے قریب تھا، میں دیکھا نہیں اور جو ہے میں لکیلی بچ گیا، نہیں تو ہاتھی میرے اوپر اپنا پیر رکھ دیتا تھا.
کیا بات ہے یار, کیا انداز ہے بات کرنے کا. من یصرف عنہ یومئذ فقد رحمہ, اس دن جو سزا سے بچ گیا سمجھ لو کہ اس پر اللہ نے بڑا رحم کر دیا. یہ کیا بات ہے بھائی؟ بھائی اس کا مطلب سزا سے بچنا یعنی میرے اچھے عمل کا نتیجہ ہے یا پھر جو ہے لک کا نتیجہ ہے, لک, قسمت. یعنی مطلب اگر میں بچ گیا تو میری قسمت اچھی, اگر میں نہیں بچا تو میں جو ہے میں ان لکی تھا, میں بیڈ لک تھے میرے. یہ مطلب ہے بات ایسی. مطلب کوئی کام دنیا میں ایسے ہوتا ہے, ایسے کام ہوتا ہے. یہ قادر مطلق ہے. یہ قادر مطلق کو سوچیے ذرا, اس طریقے سے کام ہوتا ہے. اس طرح مطلب قادر مطلق کا کام ایسے ہوتا ہے. من یصرف عنہ یومئذ فقد رحمہ, جو کوئی اس دن سزا سے بچ گیا. یعنی یہاں پر اصرف یصرف کا جو لفظ آیا ہے, یصرف یہ جو ہے مجہول ہے, اور یہ مضارع مجہول ہے. یعنی مطلب جو کوئی بچ گیا یا بچا لیا گیا, جو کوئی بچ گیا یا بچا لیا گیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لکی تھا, اس وجہ سے اس کو رحم مل گیا, اس کو رحمت مل گئی اور رحم کے سائے میں آ گیا. نہیں تو وہ تو گیا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اچھا عمل اس کو نہیں بچایا, بلکہ اس کی لک نے اس کو بچا لیا, اس کی قسمت نے, اس کے نصیب اچھے تھے اس لیے وہ بچ گیا. کیا باتیں ہیں یار, کیا انداز ہے یار, کیا تعلیم ہے یہ, کیا تعلیم ہے. اب یہ اس طرح کی باتیں پڑھنے والا آخر وہ کیا سوچے گا یار, کیا سوچے گا. ہاں جی, ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ جس سے اسے یاتنا کو اس دن پھیر دیا گیا تو اللہ نے اس پر دیا کر دی, اور یہی کھلی سفلتا ہے. مطلب سب سڈن ہو گئے, اچانک. نہیں, آپ ذرا دیکھ رہے ہیں کہ اس میں یعنی اس طرح کی باتوں میں آپ ذرا سوچئے کہ انسان کے سوچنے کے لیے ہے کیا. یعنی ایک آدمی کبھی سوچے ہاں بھائی واقعی اس میں کیا سوچے گا بھائی, وہ جتنا بھی سوچے گا وہ لگے گا یار میں اتنا اچھا کام کر کے بھی کیا فائدہ, میں بیڈ لک ہے میرے, تو میں تو بچنے والا نہیں ہوں. ایسا طریقہ ہوتا. یعنی کسی کی جو ہے ہمیشہ کی زندگی کا فیصلہ اس کی لک پر ہوگا. اچھا, قرآن میں یہ بات اس طرح سے ایک جگہ نہیں آئی, کئی جگہوں پر آتی ہے. قرآن یہ کہہ رہا ہے کل نفس ذائقۃ الموت, یعنی ہر نفس کو, ہر جان کو موت کو چکھنا ہے. ہر جان موت کو چکھے گی. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. یہاں پر بھی یہ فوز کا لفظ آیا, یہاں بھی فوز ہے. یعنی فوز کا مطلب کامیابی. مطلب یہ ہے کہ جو بچا لیا گیا آگ سے اور جو داخل کر دیا گیا جنت میں, یوں سمجھ لو کہ وہ کامیاب ہو گیا. یہ کیسی بات ہے یار. یعنی اس کا مطلب اگر کوئی شخص اگر جنت میں گیا ہے تو گیا نہیں ہے وہ, اس کے عمل کا کوئی دخل نہیں ہے. اس کی جو ہے نیک نیتی, اس کے نیک کاموں, اس کے جو ہے زندگی بھر وہ جو اچھے کام کرتا رہا, اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس کا تعلق ہے کہ وہ جو ہے بچا لیا گیا آگ سے اور داخل کر دیا گیا. اس کا مطلب وہ بچنے کے معاملے میں بھی اس کا اپنا کوئی عمل دخل نہیں ہے, اور وہ جنت میں اگر وہ پہنچا دیا گیا تو اس میں بھی اس کا اپنا عمل دخل کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں. اس سے تو یہی مطلب نکلتا ہے کہ وہ کوئی اچھا کام کر کے جو ہے جنت میں نہیں گیا, بلکہ وہ جنت میں ڈالا گیا, جنت میں بھیجا گیا. یہ کیسی باتیں ہیں, کیسا انداز ہے بات کرنے کا. بات ایسی ہوتی ہے. اچھا, اس کا ہندی ہو گیا آپ کا آیت نمبر 16 کا. جی, اس کا ہندی نہیں ہوا سر. جی یہ ہندی ہو گیا, 16 کا ہندی ہو گیا, 17 ہے سر, 17 لیجیے. اچھا, آیت نمبر 17 میں کہا گیا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
یعنی مطلب ایک چھوٹی چھوٹی آیت میں فضول اور پٹان باتیں ہی ہیں. مطلب آپ اس 3 4 5 آیتوں کو ایک بامانہ جملہ بناؤ, لیکن اللہ میاں کو بامانہ بات کرنے نہیں آتا. یعنی چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں, ایک آیت میں ایک انکمپلیٹ بات, دوسری آیت میں ایک انکمپلیٹ بات, تیسری آیت میں تیسری انکمپلیٹ بات. ارے بھائی آپ 3 4 آیتوں کا ایک مجموعہ کر کے ایک آیت بناؤ اور اس میں کام کی بات کرو. نہیں, یہ اس طرح کا جو ہے مطلب بات کرنے کا سلیقہ اللہ میاں کو نہیں ہے. اب اللہ میاں کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر اللہ تمہیں کسی قسم کا نقصان پہنچائے تو اس کے سوا کوئی نہیں جو تمہیں اس نقصان سے بچا سکے, اور اگر اللہ تمہیں کسی بھلائی سے کوئی بھلائی اگر دینا چاہے تو وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. یہ کہنے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اللہ میاں یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اللہ تم کو کوئی نقصان پہنچانا چاہے تو تم کو کوئی اور نہیں بچا سکتا. تو نقصان کیوں پہنچانا چاہے گا اللہ؟ سوال یہ ہے کہ اللہ, دیکھیں آپ یا میں نے کسی اللہ کا کیا بگاڑا ہے, اور اللہ مجھے نقصان کیوں پہنچائے گا بھائی؟ تو اب یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ ایک ایسا سردار ہے جو مان لو میں یا آپ اس کو نہیں مان نہیں رہے ہیں, ایمان نہیں لا رہے ہیں. تو اصل غصہ اللہ میاں کا یہی ہے کہ انہیں ایمان کیوں نہیں لاتا, سچ والا جو ہے ایمان لاتا کیوں نہیں ہے, تو اب میں اس کو نقصان پہنچاؤں گا. تو اب اگر اللہ جو ہے سچ والا کو نقصان پہنچانا چاہے تو اب وہ سچ والا کو بچانے والا کوئی نہیں رہے گا. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. اگر جی یہ جو چاہت ہے یہ تو انسانی جذبات کا حصہ ہے, خدا میں بھی ہے. یہ کسی کو چاہتا ہے, کسی کو نقصان پہنچاتا ہے. کیونکہ عربی جو خدا ہے وہ انسانوں ہی کی جو ہے کریشن ہے نا, انسانوں ہی کی مخلوق ہے. تو اس کا سوبھاؤ, اس کا جو ہے رویہ, اس کی سوچ, اس کا جو ہے بات چیت کرنے کا ڈھنگ جو ہے انسانوں ہی جیسا ہے. آپ کو قرآن کی جا بجا ایسی آیتیں آپ کو ملیں گی جس میں صاف جھلکتا ہے کہ یہ اس میں انسانی جذبات جو ہے کار فرما ہے, انسانی جذبات کار فرما ہے. آپ کو صاف نظر آتا ہے, صاف محسوس ہو جاتا ہے. انہیں اب اس میں بھی کیا کہا جا رہا ہے کہ اگر اللہ تم کو کوئی نقصان پہنچانا چاہے, کوئی ضرر پہنچانا چاہے, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, تو اب وہ جو ہے اگر اللہ خود نقصان پہنچانا چاہے تو سوائے اللہ کے کوئی بھی نہیں ہے تم کو بچانے والا. اچھا اب آپ ٹھیک ہے, جب عقیدہ یہ ہے کہ وہ خالق کائنات ہے اور سارا اختیار اسی کے ہاتھ میں ہے, تو یہ بات تو صحیح ہے کہ اگر وہ کسی کو نقصان پہنچانا چاہے تو کوئی اور نہیں بچا سکتا. مگر سوال یہ ہے کہ وہ نقصان پہنچانا کیوں چاہ رہا ہے, کیوں چاہ رہا ہے بھائی؟ اگر ہاں, یعنی اگر نقصان پہنچا تو میں وہی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر وہ نقصان, تو وہ اگر کیوں ہے, مطلب نقصان کیوں پہنچانا چاہتا ہے بھئی؟ اس کو ایسی کیا جو ہے اس کے لیے مشکل پیش آ گئی کہ جو ہے ایک سچ والا کی کیا حیثیت کسی خالق کائنات کے سامنے, خالق کائنات سچ والا کو نقصان پہنچانا چاہ رہا ہے, اور پھر ظاہر بات ہے جب وہ نقصان پہنچانا چاہے تو کوئی بھی جو ہے سچ والا کو بچا نہیں سکتا. ارے بھئی یہ بات تو اتنی تو انڈرسٹوڈ ہے کہ اللہ کے جو ہے جسے کہا گیا اللہ یا پھر خالق کائنات, اس کے اپوزٹ میں یا اس کے بالمقابل کوئی بھی نہیں ہے, ظاہر بات ہے کوئی نہیں بچا سکتا. مگر سوال پھر جو کا تو وہیں کھڑا ہے کہ سچ والا اللہ نقصان پہنچانا کیوں چاہتا ہے, کیوں چاہتا ہے بھئی کسی نے اللہ کا کیا بگاڑا ہے بھئی؟ کوئی بھی انسان زیادہ سے زیادہ یہی نا کہ مان لو وہ اللہ کو نہیں مانتا, نہیں بھائی میں نہیں مانتا کیونکہ تمہارا اللہ میرے پلے نہیں پڑا, میرے کو سمجھ میں نہیں آ رہا. اچھا نہیں پڑا تو بھی تم کو ماننا ہے, تم کو غیب پر ایمان لانا ہے, غیب پر ایمان لانا ہے, اس لیے کیا کرنا ہے, تم کو ماننا ہے. اب اگر تم نہیں مانتے تو اللہ تم کو نقصان پہنچائے گا, یہ انداز ہے. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟
यदि अल्लाह तुम्हें कोई हानि पहुंचाए तो उसके सिवा कोई नहीं जो उससे दूर कर दे, और यदि तुम्हें कोई लाभ पहुंचाए तो वही है जो चाहे कर सकता है। जो चाहे कर सकता है। यानी यानी उसूल खुद जाब्ता कुछ यानी नहीं है, कोई कोई उसूल कानून जाब्ता नहीं नहीं है, है, कुछ नहीं है। जी हाँ, बेतुके अंदाज में जो चाहे कर सकता है। यानी मान लो एक एक जंगल में एक क्या कहते हैं ना, मतलब एक मुश्तंडा एक गेंडा है, वो कहीं भी जो है इधर उधर भाग रहा है बेधड़क तरीके से। वो भागता है, किसी पेड़ से टकराता है, पेड़ को जो है ऐसा सामने से मार के पेड़ को जो है नीचे लुढ़का देता है, और उधर भागता है तो कोई और वहां पर कोई चीज रखी है तो उसको गिरा देता है। वो उधर भागता है, अब चूंकि ताकत है उसके पास, है ना, ताकत बहुत बड़ी, बहुत ज्यादा ताकत है भाई, तो इतना धाड़सी जैसा जो है गेंडा है, जहां भाग रहा कुछ भी किसी को भी नुकसान पहुंचा रहा। और जाहिर बात है उस जगह, उस इलाके में, उस जंगल में गेंडे से ज्यादा ताकतवर कोई नहीं है ताकि अब गेंडे को रोक सके। अब देखिए, आप जरा गौर करें, गेंडा जब अपने ताकत में होता है और जो है पूरी कुव्वत के साथ जब दौड़ रहा है किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए, तो आप मुझे बताइए गेंडे को कौन रोक सकता है? किस में हिम्मत है बताइए? किसी में नहीं ना। तो अब मुझे बताइए कि उस गेंडे और ये इस अल्लाह में क्या फर्क है? गेंडा अब जो है बिल्कुल यहां पर अल्लाह को हटाकर अगर मैं गेंडा रख दूं ताकतवर, एक जो है वो होता ना जो है पागल जैसा हो गया, हाथी, पागल हाथी या पागल गेंडा, जब वो जो है पूरी ताकत के साथ दौड़ लगा रहा है और मान लो उसको समझ कुछ नहीं आ रहा, अब वो जिस चीज से टकराता उसको गिरा देता। तो अब आप अगर कहे कि जो है अगर गेंडा तुम्हें किसी किस्म का नुकसान पहुंचाए तो उस गेंडे के सिवा कोई नहीं है जो तुमको उस नुकसान से बचा सके। क्या ऐसा नहीं है? अगर मैं अल्लाह को हटाकर वहां गेंडा रख दूं तो बात तो यहां पर भी फिट हो रही है, क्योंकि गेंडे के अपने कोई उसूल नहीं है, गेंडे के अपने कोई जाब्ते नहीं है। तो गेंडे और यहां पर इस आयत में अल्लाह में क्या फर्क है? अगर आप ये कंपैरिजन करके देखिए, क्या ख्याल है? दोनों भी मुड़ तो है, दोनों ये मुड़ आ गया, नुकसान पहुंचा दिए। हाँ भाई, एक जो है बहुत मस्त हाथी है और वो पागल हो गया, वो जो है हर जगह जहां भी जा रहा, आपने देखा हो बहुत से यूट्यूब्स में, वो जो है हाथी कभी सड़क पे आ जाते हैं और जो है वो रास्ते चलने वाले उनकी कार है तो वो बेवजह ही उस कार को अपनी सूंड से ऐसा उठाकर जो है लुढ़का देता, और वो बेचारे अंदर जो है कुछ लोग बैठे हुए हैं, कोई तुक नहीं, कोई तुक नहीं, कोई मतलब नहीं, बस उन्हें जो है इस तरह से अपनी, अब चूंकि वो कर सकता है, उसके सामने कार कुछ भी नहीं कर सकती, तो वो बेचारी कार वहीं जो है सहमी हुई खड़ी हुई है, तो इन्हें अपनी सूंड से ऐसे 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 करके यूं करके नीचे उड़का देता। तो अब ये बात वहीं यम सस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफा लहू, इसका यही मतलब हुआ ना। बात सही है जी। हिंदी में क्या कह रहे हैं हजरत? जी हिंदी हो गया, यदि अल्लाह तुम्हें कोई हानि पहुंचाए। अच्छा, उसके बाद आयत नंबर 18 में देखिए, आयत नंबर 18 में एक और खतरनाक लफ्ज आया है। हालांकि देखिए ये लफ्ज जो है अल्लाह की सिफात में से है, मगर कोई भी इस लफ्ज के साथ अपनी अब्दियत को नहीं जोड़ता। ये भी असल में अस्माउल्लाहिल हुस्ना में से है, यानी अल काहिर। अच्छा, अब मगर फिर उसको जो है हमारे उलमा कहते हैं नहीं, ये अल्लाह की जो है वो हसीन सिफत नहीं है। अल काहिर का मतलब कहर ढाने वाला, कहर, वो कहते हैं ना जुल्म और कहर, एक जो है तबाही मचाने वाला। अब ये अल्फाज कैसे आए हैं? वहुवल काहिर फौका इबादिही वहुवल हकीमुल खबीर। ये क्या बात है यार? यानी अब वो यहां पर मौदूदी साहब कह रहे हैं कि अल-काहिर का मतलब कामिल इख्तियारात रखने वाला, हालांकि अल-काहिर का मतलब कामिल इख्तियारात रखने वाला नहीं है। अल-काहिर का मतलब कहर ढाने वाला। जो मान लो एक बहुत खतरनाक, मतलब गॉडजिला समझ लो, गॉडजिला। आपने, जाहिर बात है, वो जो फिक्शनल जो मूवी है गॉडजिला, अब वो उसमें आप देखें कि जो है वो इतना बड़ा है यार, अब वो जो है सिटी के अंदर आ गया,
اب سٹی میں آیا تو بلڈنگوں کو گرا دے رہا، اس کی دوسری اتنی بلڈنگ گر جا رہی ہے. ہاں اب وہ اتنی بڑی جو ہے مطلب وہ اسکائی کریپر جو ہے نا، اتنے جو ہے وہ آسمان سے باتیں کرنے والی بلڈنگیں بھی اس گوڈزیلا کے سامنے اس کی انگلی کے برابر بھی نہیں ہے. اب وہ صرف چل رہا ہے، ایسے پیر اٹھا کے چل رہا ہے، تو پوری بستیاں، پورا شہر، پوری بلڈنگیں تباہ. اس کو کہتے ہیں قاہر. گوڈزیلا کیا ہے؟ قاہر، القاہر. تو یہاں پر اب اس میں قرآن میں کہا گیا وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، یعنی وہ اپنے بندوں پر گوڈزیلا ہے. ایگزیکٹلی وہی معنی ہے، کیونکہ اب وہ گوڈزیلا جہاں اتفاق سے مان لو اس کا قدم جتنا بڑا ہے، اس کے قدم ایسا اٹھا کے نیچے رکھتا ہے، تو جتنی عمارتیں جو کچھ اس کے پیر کے نیچے آ گئیں وہ کچلی گئیں. اور اتفاق سے بائی لک اگر مان لو اس کی انگلیوں کے بیچ میں 2-4 بلڈنگیں بچ گئی، کیونکہ اس پر اس کا قہر نہیں پڑا نا، قہر نہیں پڑا، وہ بچ گئی. یعنی وہ لوگ لکی تھے، وہ بلڈنگیں لکی تھیں. اب جس پر اس کا قہر پڑ گیا وہ گئی. اب دیکھیں یہاں جو الفاظ آئے ہیں وہ گوڈزیلا ہے اپنے بندوں کے اوپر فوق کا لفظ آیا، فوق. مگر اب یہاں جو ہے مودودی صاحب ان کو معلوم ہے کہ یہ ایسے الفاظ انتہائی جو ہے یعنی یوں سمجھیے کہ بہت ڈسٹربنگ ہیں. ایسے ڈسٹربنگ ورڈز کو جان بوجھ کر اس پہ پردے ڈال کر اس پہ جو ہے رنگ روغن لگا کر اس کی جو انٹینسٹی ہے اس کو جو ہے اس کو مدھم کرتے ہیں، اس کو ڈیفیوز کرتے ہیں یہ لوگ. حامل اختیارات لکھ رہے ہو، حالانکہ اختیارات ہو ہی نہیں سکتا یہاں پر. القاہر کا مطلب ہے یعنی قہر ڈھانے والا. ظاہر بات ہے یہ ایک نیگیٹو ورڈ ہے، اور یہ قہر ظلم کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، ظلم و ستم. ہاں ظلم و ستم ہم کہتے ہیں نا، اسی طرح سے قہر، جبر و قہر، یعنی اس کی جباریت، اس کی قہاریت ایسی ہے کہ وہ اپنے بندوں پر وہ جو ہے قہار ہے، اسی طرح سے قاہر ہے. اور پھر جو ہے یعنی ایک صفت اللہ کے قرآن کے اندر قہار بھی آئی ہے، وَهُوَ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ، قہار. اور ظاہر بات ہے قاہر اگر مان لو اس کے اندر میننگ تھوڑے سے کم ہے، لیکن قہار میں اور جو ہے اس پہ انٹینسٹی آ جاتی ہے، یعنی بہت زیادہ قہر ڈھانے والا، بہت زیادہ قہر ڈھانے والا، بہت زیادہ ظلم و ستم کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. اچھا اب آپ دیکھیے کہ اگر قاہر ہو یا قہار ہو، اللہ کس کے لیے ہے؟ اللہ کی قہاریت یا اللہ کا قہر، ظلم و ستم کس کے لیے ہے؟ نہ ماننے والوں کے خلاف ہے. ماننے والوں کے لیے اللہ رحمان ہے، ماننے والوں کے لیے اللہ رحیم ہے، ماننے والوں کے لیے اللہ کریم ہے، ماننے والوں کے لیے اللہ رؤوف ہے، ماننے والوں کے لیے اللہ ودود ہے. لیکن نہیں ماننے والوں کے لیے قہار ہے، جبار ہے، قاہر ہے. یہ بالکل یہ ایسا ہی ہے بھئی. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، یعنی مطلب اپنے بندے. وہ کون بندے؟ یہاں اس کی کوئی جو ہے ذکر نہیں ہے. اب جو ہے اس کو آپ اوپر سے جوڑیں تو آپ کو لگتا ہے کہ ہاں یہاں پر جو بات آئی ہے کہ اس کا جو قہر ہے وہ بالکل گوڈزیلا کی طرح ہے. وہ قاہر ہے کہ وہ جو بچ گیا وہ بچ گیا بائی لک، بائی فلوک میں. جو نہیں بچا وہ گیا. وَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو بچا لیا گیا آگ سے اور جو داخل کر دیا گیا جنت میں وہ کامیاب ہو گیا. اب جس کے ساتھ ایسا نہیں ہوا وہ پھنس گیا. یعنی اس میں الفاظ یہ نہیں آ رہے ہیں کہ کوئی شخص اپنی کوشش، اپنی محنت، اپنی جستجو، اپنے اچھے عمل کی بنیاد پر جنت حاصل کیا، یہ نہیں ہے. نہیں، یہ عمل کچھ بھی نہیں. وہ تو ہمارے جو اللہ میاں ہے نا، جو عربی سردار ہیں بیٹھے ہیں جو ہے تخت پر براجمان، ان کی مرضی پر منحصر ہے. یعنی یہ بھی کہا جاتا ہے قرآن کے باہر کی والی کتابوں میں
अल ईमानु बैन अल खौफी वर रजा, यानी ईमान क्या है? ये डर और उम्मीद के बीच की चीज है। यानी मतलब यह है कि इस्लाम का सारा मामला उसको एक दीवार पे की बिल्ली बना के छोड़ दिया। वो चाहे तो कभी इधर कूदे या इधर कूदे। अभी आप खुद कंफर्म नहीं है भाई, आपका क्राइटेरिया, आपकी डिमांड क्या है भाई? ठीक है, आप ये बता दो ये करना है, ठीक हम वो कर लेंगे। नहीं, यहां ये करने के बाद भी आपको गुलाम की तरह रहना है, क्योंकि अल्लाह क्या है? आपका आका है। आप यानी आप गुलामी ही करना है आपको, आप अपना कोई हक नहीं जता सकते। आप जितने अच्छे अमल करने वाले होंगे तो आपके मुंह पर मार दिए जाएंगे। आप अगर गुलाम हैं तो आपको उसका फायदा होगा। और ये गुलाम क्या है? मोमिन। ये गुलामी क्या है? ईमान। अच्छे से अच्छा अमल आपके मुंह पे मार दिया जाएगा। अच्छा, मेरी आवाज शायद इको हो रही है जी। यहाँ तो तर्जुमा हुआ ही नहीं, ये अरबी में कुछ कहा हो, कुछ और ही पिक्चर पेश कर रहे, कामिल इख्तियारात लिख दिए उन्होंने, तो वो बात आई नहीं रही ना जो अरबी में है। नहीं आएगी ना भाई। उनको मौदूदी साहब को मालूम है कि ये जो है ये अल्फाज बड़े बड़े डिस्टर्बिंग हैं, इससे जो है बात बिगड़ जाएगी, क्योंकि इनका अकीदा जो है वो जो है बिखर जाएगा। इसलिए अब अकीदे को लेके चलना है ना। तो यहाँ कह रहे हैं वो अपने बंदों पर कामिल इख्तियारात रखता है। क्या बात है यार, झूठ बोलते हैं, झूठे लोग हैं, मुजरिम। कुरान के अल्फाज में जो है तहरीफ करते हैं, उसके माना, उसकी मानवी तहरीफ करते हैं। अल्फाज का माना बदल देने का मतलब यह है कि आपने लफ्ज बदल डाले, तो माना बदल दिए तो लफ्ज बदल गया, और इसी बदलने को तहरीफ कहते हैं। और ये हजरात मुहर्रिफीन हैं, ये जो है बार बार जो है तहरीफ करते हैं, तहरीफ। जी जनाब, हिंदी में क्या कह रहे हैं हजरत? तथा वही है जो अपने सेवकों पर पूरा अधिकार रखता है तथा वह बड़ा ज्ञानी सर्वसूचित है। नहीं, जरा इसको रिपीट कीजिए, आपकी आवाज। तथा वही है जो अपने सेवकों पर पूरा अधिकार रखता है तथा वह बड़ा ज्ञानी सर्वसूचित है। यानी काहिर के माना अधिकार रखना कैसे होते, मेरे समझ में नहीं आ रही बात। अब चूंकि असल में क्या है, ये लफ्ज अल्लाह के साथ आ गया ना, तो इनकी मजबूरी है अब वो उस लफ्ज के माना बदल डालें, क्योंकि ये लफ्ज जो भी है, इस लफ्ज की जो है जो बनावट है, इसके जो मफहूम, इसका जो मफहूम है, अगर उसको एज इट इज ले लिया जाए तो वो मफहूम अल्लाह के साथ फिट नहीं बैठता। आप समझ रहे बात को? अल्लाह के साथ फिट नहीं बैठता। तो अल्लाह के साथ फिट बिठाने के लिए उनको लफ्ज के माना बदलने पड़ते हैं, इनकी मजबूरी है। आप समझ गए? ये है असल बात। अच्छा, आयत नंबर 19 में कहा गया, कुल अय्यु शैइन अकबरु शहादा कुलिल्लाह शहीदुम बैनी व बैनकुम व ऊहिया इलैया हाज़ल कुरआनु लिउंज़िरकुम बिही व मन बलग अइन्नकुम लतशहदून अन्न मअल्लाहि आलिहतन उखरा कुल ला अशहदु कुल इन्नमा हुवा इलाहुन वाहिद व इन्ननी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। ये कह रहे हैं कि उनसे कहो, अब ये जो है मौदूदी साहब जो है लफ्जों के माना जानबूझ के बदलते हैं। अगर वो जो है एज इट इज अगर रखा जाए तो बात समझ नहीं आएगी, समझ रहे ना? तो अब इसमें इनसे पूछो किसकी गवाही सबसे बढ़कर है। हालांकि वहां असल लफ्ज जो आया है वो क्या है कि तू उनसे कह दे कि कौन सी चीज है गवाही में सबसे बड़ी, गवाही के मामले में सबसे बड़ी चीज क्या है, यह है असल अल्फाज। तो फिर तू उनसे कह दे कि अल्लाह, यानी गवाही में सबसे बड़ी चीज क्या है? अल्लाह है। ये कैसी बात है यार? अल्लाह की गवाही देना है और अल्लाह ही गवाही दे रहा है, ऐसा होता है? बात ऐसी होती है? किसी के सामने ले जाने के लिए होता है ना, जैसे कोर्ट में गवाही देना है। हाँ, तो यहाँ पे अल्लाह के सामने गवाही देना है तो अल्लाह साक्षीदार है, अल्लाह गवाह है। यानी अल्लाह की गवाही अल्लाह ही देगा। और शहीदुम बैनी व बैनकुम, तुम्हारे और हमारे दरमियान जो है जो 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 गवाह कौन है? अल्लाह है।
कैसे भाई? कौन जाने अल्लाह कौन है क्या है? अब एक अननेसेसरी एक अरबी किताब हमारे मत्थे मारी गई और उसमें अगड़म बगड़म बातें लिखी हैं, वो कहते हैं कि इस पे मानो, इसको मानो, मानो इसको। अब लोग पागलों की तरह मान रहे हैं, जानते कुछ भी नहीं लेकिन मानना सब कुछ है। फिर कहा गया वऊहिय इलैया हाज़ल कुरान, तो अब ये जो है कुरान का पैगंबर ये कह रहा है कि मुझ पर वही की गई इस कुरान की। क्यों क्यों वही की गई? लिउनज़िरकुम बिही वमन बलग, ताकि मैं तुमको डराऊं और जो कोई ये उस तक पहुंचे, जिस तक ये कुरान पहुंचे, मैं उस तक तुमको और उस तक पहुंचाऊं। यानी कुरान जिस तक पहुंचे मैं उसको डराऊं, तुमको भी और उसको भी, जहां तक जो है कुरान पहुंचे। अइन्नकुम लतशहदून अन्ना मअल्लाहि आलिहतन उखरा, क्या तुम लोग ये गवाही दे सकते हो कि अल्लाह के साथ कोई दूसरा खुदा भी है? देखिए, घुमा फिरा के भाई अल्लाह को मानो, अल्लाह पर ईमान लाओ, नहीं तो कुफ्र करोगे। तो मैं कुरान का जो कुल मिलाकर जो मैसेज है वो यही है, अल्लाह को मानो, अल्लाह को मानो, क्योंकि अल्लाह के सिवा कोई जो है सच्चा खुदा कोई दूसरा नहीं है। अरे भाई क्यों मानना है भाई? क्या फर्क पड़ने वाला? नहीं मानना है, तो क्योंकि मरने के बाद जो है एक आखिरत आने वाली है जिसमें जहन्नम और जो है दोज़ख और जो है जन्नत का फैसला होने वाला है, इसलिए तुमको मानना पड़ेगा। अच्छा ठीक है भाई, हम नहीं मानना चाहते क्योंकि आपका ये पूरा फलसफा हमारे पल्ले नहीं पड़ रहा। अच्छा नहीं पड़ता तो अच्छा ठीक है, हम तुमको दुनिया में भी जो है जीने नहीं देंगे, दुनिया में भी तुम्हारी जिंदगी अजीरन बना के रख देंगे, तुम्हारे खिलाफ हम जंग करेंगे, तुम्हारी औरतों को हम लौंडियां बनाएंगे, तुम्हारी औरतों के साथ जो है सेक्स करेंगे, हम सब कुछ करेंगे, हम तुम्हारे मालो असबाब को लूट लेंगे, हम तुम्हारी खेत कलियान को जो है अपना बना लेंगे, तुम्हारे इलाकों तुम्हारी बस्तियों को पर जो है हम क्या करेंगे, कब्जे कर लेंगे। क्यों? इसलिए कि तुम नहीं मान रहे ना हमारी बात, तुम हमारी बात नहीं मान रहे ना। देखें, अगर बात सिर्फ यही होती, कुरान का कुल मिलाकर अगर ये मैसेज होता, देखो भाई ये मैसेज है, अब इस पर तुम लोग गौर करो, अगर तुमको ये मैसेज में वाकई कोई अट्रैक्शन लग रहा है तो तुम मानो, अगर नहीं लग रहा तो तुम्हारी मर्जी भाई। ये कहकर अगर कुरान का कुल मिलाकर मैसेज यही होता है कि नहीं, हम किसी से कोई खून खराबा नहीं चाहते, किसी से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं चाहते, हम तो जो है मान लो अगर हमारे पास कुछ है तो ये भी हम तुमको देने वाले हैं, लेकिन तुमसे हम कुछ नहीं चाहते, तुमसे हम कुछ भी लेना नहीं चाहते। लेकिन कुरान तो मामला यह है कि कुरान कत्ल क़िताल, मार धाड़, खून खराबा, जंगो जिदाल से भरा पड़ा है, भरा पड़ा है। यानी मतलब यह है कि मानने नहीं मानने का इख्तियार ये मतलब हमको देता भी नहीं है और हमें हमारे हाल पे छोड़ता भी नहीं है। नहीं मानने वाला कहकर, काफिर कहकर हमारे खिलाफ तरह तरह की कार्रवाइयां करता है, हमारे खिलाफ जो है जंगो जिदाल करता है। यह है कुरान, यही भी तो इसी तरह की बातें कुरान में भरी पड़ी हैं भाई। इसके अलावा तो कुरान में और कुछ है नहीं ना, अगर कुछ है तो वो है किस्से कहानियां पुराने वक्तों के, जो आज के इंसान के 2 पैसे के काम के नहीं है, 2 पैसे के काम की नहीं है, पुराने जमाने के किस्से कहानियां। भाई मूसा के किस्से से हमारा क्या लेना देना है भाई? इब्राहिम कोई ऐसा था, हमारा क्या लेना देना? इब्राहिम जो है कभी वो तारे को मानता था, कभी जो है वो चांद को मानता था, कभी सूरज को मानता था, उसके बाद कहता है कि नहीं जो है मैं शिर्क नहीं करता। हमारा क्या लेना देना अभी इब्राहिम से? कौन इब्राहिम? हमारा क्या उससे जो है क्या रिश्ता नाता है? कौन किससे हमारा क्या लेना देना? भाई कुरान में जितने नबियों का जिक्र आया है उनसे हमारा क्या नाता है बताओ? फिरौन था तो था होगा, हम क्या करेंगे भाई, क्या करेंगे? यानी इतनी फजूल वाहियात और जो है बेतुकी बातें कुरान में 98% भरी हुई हैं और बाकी का 2% वो इस तरह की बातें हैं, इस तरह की बातें हैं जो आज के 2023 में जिंदगी सांस लेने वाले इंसान से इन बातों का कोई लेना देना नहीं है। जी जनाब, क्या कह रहे हैं आप? फुटनोट है, 3 फुटनोट दिए हैं उन्होंने। हाँ, इसके फुटनोट दिए हैं। उनका ये कहना है, पहले तो मैं जो है इसका तर्जुमा पूरा पढ़ लूं। उनका कहने का मतलब है कि
اور یہ قرآن میری طرف بذریعہ وحی بھیجا گیا ہے تاکہ تمہیں اور جس جس کو یہ پہنچے سب کو متنبہ کر دوں۔ کیا واقعی تم لوگ یہ شہادت دے سکتے ہو کہ اللہ کے ساتھ دوسرے خدا بھی ہیں؟ ارے بھائی پہلے تو تم یہ بتاؤ کہ اللہ ہے، اس کی شہادت دے کے اس کا ثبوت تو دے دو۔ دوسرے خدا ہے نہیں ہے، دوسرے خدا کو پوچھ رہے ہو بھائی آپ اپنے خدا کا تو کوئی ثبوت دو نا، دوسروں سے کیوں پوچھتا؟ ایک ہے، 4 ہے، 10 ہے، 20 ہے، ہم نہیں جانتے۔ آپ اگر جانتے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ ہمیں کوئی ثبوت دے دو، آپ کے اللہ کا ثبوت دے دو۔ تو پھر کہہ رہا ہے کہ کہو میں تو اس شہادت کی ہرگز میں اس کی شہادت ہرگز نہیں دے سکتا، کہو خدا تو وہی ایک ہے اور میں اس شرک سے قطعی بیزار ہوں جس میں تم مبتلا ہو۔ عجیب باتیں یار، عجیب باتیں ہیں یار۔ اچھا اب اس میں دیکھیں 3 فٹ نوٹ لکھتے ہیں۔ پہلے فٹ نوٹ میں مودودی صاحب کہتے ہیں یعنی اس بات پر گواہ ہے کہ میں اس کی طرف سے مامور ہوں، یعنی مطلب میں اس کی طرف سے بھیجا گیا ہوں۔ کوئی ثبوت ہے؟ بھائی تم جو ہے یہ جو دعوے کر رہے ہو کہ تم وہ کسی اس خدا کی طرف سے جس کے بارے میں تمہارا یہ کلیم ہے، یہ بیس لیس کلیم ہے کہ وہ خالق کائنات ہے، کہ تم اس کے پاس سے آئے ہو، تمہارے پاس کیا ثبوت ہے بھائی؟ کیا ثبوت ہے؟ پہلا سوال تو یہ ہے۔ اچھا اس کے بعد پھر جو ہے فٹ نوٹ نمبر 2 میں لکھتے ہیں کسی چیز کی شہادت دینے کے لیے محض قیاس و گمان کافی نہیں ہے بلکہ اس کے لیے علم ہونا ضروری ہے۔ کہتے کیا علم ہے بھائی؟ جس کی بنا پر آدمی یقین کے ساتھ کہہ سکے کہ ہاں ایسا ہے۔ بس سوال کا مطلب یہ ہے کہ کیا واقعی تمہیں یہ علم ہے کہ اس جہان ہست و بود میں خدا کے سوا اور بھی کوئی کار فرما حاکم ذی اختیار ہے جو بندگی و پرستش کا مستحق ہو؟ دیکھیں یہ بھی ایک جو ہے یہ کیسا بھونڈا یہ جو ہے دعویٰ ہے۔ بھائی آپ اپنے خدا کے بارے میں تو کوئی ثبوت نہیں دے رہے ہو بلکہ الٹا ان سے پوچھ رہے ہو کہ جو ہے تم جو ہے ایک سے زیادہ خداؤں کو مانتے ہو، اس کا کیا ثبوت ہے؟ ارے بھائی ٹھیک ہے ثبوت ان کے پاس نہیں ہے، تھوڑی دیر کے لیے کہہ لو کہ ان کے پاس ثبوت نہیں ہے، لیکن کیا ثبوت تمہارے پاس ہے؟ تمہارے پاس ہے کوئی ثبوت؟ نہیں۔ بھائی جیسے کھوکھلے وہ لوگ ہیں تم بھی اسی طرح کے کھوکھلے ہو نا، لیکن وہ کم سے کم دعوے کرتے نہیں پھر رہے ہیں، وہ دنیا میں دندناتے نہیں پھر رہے ہیں۔ تم جو ہے دنیا بھر میں ایک عذاب جو ہے بپا کر چکے ہو، ہر ایک کی زندگی اجیرن بنا چکے ہو، اور پھر تمہارا حال یہ ہے کہ تمہارے پاس اپنے خدا کو ثابت کرنے کے لیے سرے سے کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں۔ اچھا فٹ نوٹ نمبر 3 میں لکھتے ہیں اگر تم علم کے بغیر محض جھوٹی شہادت دینا چاہتے ہو تو دے دو، میں تو ایسی شہادت نہیں دے سکتا۔ اچھا بھائی آپ کے پاس علم ہے بھیا؟ دیکھیں ذرا بات کرنے کا انداز دیکھیں، ان کے پاس علم ہے؟ بھائی ان کے پاس بھلا کون سا علم ہے بھائی؟ کون سا علم ہے؟ کیا ثبوت ہے تمہارا جو ہے یہ جو خدا ہے جس کو تم نے اللہ سمجھ لیا، اللہ کہا، کیا ثبوت ہے اس کے ہونے کا؟ کوئی ثبوت ہے؟ نہیں۔ بھائی بات گھما پھرا کے وہیں آ گئی نا، جن لوگوں کو تم یہ باتیں کہہ رہے ہو ان کو تانا دے رہے ہو، دراصل تم بھی اسی جگہ کھڑے ہو، اسی جگہ کھڑے ہو نا۔ جی جناب ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ نبی ان مشرکوں سے پوچھو کہ کس کی گواہی سب سے بڑھ کر ہے، آپ کہہ دے کہ اللہ میرے تथा تمہارے بیچ گواہ ہے تथा میری اور سے قرآن وہی کاشنا دوارا بھیجا گیا ہے تاکہ میں تمہیں ساودھان کروں تथा اسے جس تک یہ پہنچے۔ کیا واستو میں تمہیں یہ ساکشی گواہی دے سکتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ دوسرے پوجے بھی ہیں؟ آپ کہہ دیں کہ میں تو ان کی گواہی نہیں دے سکتا، آپ کہہ دیں کہ وہ تو کیول ایک پوجے ہے تथा واستو میں تمہارے شرک سے ورکت ہوں۔ اس میں ایک فٹ نوٹ بھی دی ہے انہوں نے، جی میرے نبی ہونے کا ساکشی اللہ تथा اس کا مجھ پر اتارا ہوا قرآن ہے۔ تو یہ پوری سرکولر لاجک ہے، ہاں اللہ بالکل میں لکھا ہوا یہ دیکھیے قرآن اب محمد پر۔ ہاں
नहीं, बात जो है घुमा फिरा के उसी तरह से गोल गोल बात है, गोल मोल बात, इसी को सर्कुलर जो है हम लॉजिक कहते हैं। यानी ये लॉजिक ऐसी है इनकी जो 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 है सिर्फ गोल घूमती है। अल्लाह कौन है? खालिक कायनात। ऐसा किसने कहा? वो उसी किताब में लिखा है। ये किताब कहां से आई? अल्लाह के पास से आई। इसका सबूत कौन है? इसका सबूत जो है ये नबी है। नबी क्या कह रहा है अल्लाह के बारे में? अल्लाह के बारे में जो है सबूत क्या है? नबी है। नबी क्या कह रहा है? वो किताब है। अरे यार, घुमा फिरा कि ये नबी है, ये अल्लाह है और ये किताब है। ये नबी है, ये अल्लाह है, ये किताब है। इसके अलावा आपके पास कोई सबूत है भाई? इसको सबूत नहीं कहते, इसको डंडीबाजी कहते हैं, इसको खुराफात कहते हैं, इसको फजूलियात कहते हैं, इसको सबूत नहीं कहते। मगर अब कौन बताए कि जो है ऐसी जो है सोच रखने वाले, इस तरह की जो है भोंडी बातें करने वालों को अब कौन समझाए, कौन बताए? अच्छा, अब उसके बाद आयत नंबर 20 में क्या कहा गया देखिए, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहुम अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम फहुम ला युमिनून। अच्छा, जिन लोगों को हमने अल किताब दी है वो इस बात को इस तरह से यानी गैर मुश्तबह तौर पर पहचानते हैं जैसे उनको अपने बेटों के पहचानने में कोई इश्तिबाह पेश नहीं आता। अब देखिए इसका फुटनोट में क्या करते हैं, क्या कह रहे हैं, क्या हो गया? फुटनोट नहीं है, हाँ, यानी कुतुबे आसमानी का इल्म रखने वाले इस हकीकत को गैर मुश्तबह तौर पर पहचानते हैं कि खुदा एक ही है और खुदाई में किसी का कोई हिस्सा नहीं है। जिस तरह किसी बच्चे का बहुत से बच्चों में मिलाकर ये देखें, जिस तरह किसी का बच्चा बहुत से बच्चों में मिला जुला खड़ा हो तो वो अलग पहचान लेगा कि उसका बच्चा कौन सा है। इसी तरह जो शख्स किताब इलाही का इल्म रखता हो वो उलूहियत के मुताल्लिक लोगों के बेशुमार मुख्तलिफ अकीदों और नज़रियों के दरमियान बिला किसी शक को इश्तिबाह के ये पहचान लेता है कि इनमें से अम्र हक कौन सा है। अच्छा देखिए, ये यहाँ पर जो है ये कुरान का ये जो दावा है, और फिर हमारे मौदूदी साहब इसको जिस तरीके से बढ़ चढ़ कर जो है बता रहे हैं थोड़ी देर के लिए। अब खुद जो है मुसलमानों के मुताबिक अल किताब किसको दी गई? मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक यानी मूसा की कौम को और ईसा की कौम को दी गई। अब दुनिया आज जो है इन लोगों को यहूदी और ईसाई के नाम से जानती है, ठीक है। अब अगर हम जो है खुदा के बारे में, जिसे आप अल्लाह समझ रहे हो, अल्लाह के बारे में अगर यहूदी से पूछें तो यहूदी क्या कहेगा? नहीं भाई, अल्लाह तो वही है जो हमारी किताब में आया है। मगर मसला ये है कि यहूदियों का जो अकीदा किसी खुदा के बारे में है वो अकीदा मुसलमानों का नहीं है। उसी तरह से ईसाइयों या मसीहियों का अकीदा जो खुदा के बारे में है वो अकीदा जो है मतलब मुसलमानों का नहीं है। तो इसका मतलब ये निकला कि ये कहने को तो आपस में ये मतलब मुसलमान जो है यहूदियों और ईसाइयों से अपने आप को जोड़ने की कोशिश करते हैं, जबकि यहूदी और ईसाई मुसलमानों को अपने से अलग कहते हैं नहीं भाई तुम किधर से हम यानी घुस पिट के हमारे अंदर कहीं को घुस रहे हो भाई तुम। आप समझ रहे हैं? आपने कभी देखा होगा अगर ट्रेन में आप सफर कर रहे हैं तो ट्रेन में 4 लोग अगर बैठे हैं, यानी एक कंपार्टमेंट में अगर 6 लोग बैठे हैं तो 6 के 6 क्या हैं? ऑलरेडी उनके पास टिकट है। जी अब्दुल मिता उनके पास और उन 6 लोगों के पास ऑलरेडी टिकट है। अब उसमें अचानक बाहर से एक आदमी अचानक आ गया बाहर से, अच्छा उसके बाद टिकट नहीं है, उसकी शक्ल सूरत भी इनसे मिलती जुलती उसके जो है उसका रंग उसके तौर तरीके, उसका लिबास, उसका पहनावा, वो कहीं किसी भी तरह किसी भी एंगल से ये इन जो ऑलरेडी 6 लोग बैठे हैं उनके साथ मेल नहीं खाता। आप समझ रहे हैं? अब वो अच्छा अब क्या है मालूम है, वो ये जो लोग पहले से हैं वो लोग तो खैर उनको पता है कि जो है हाँ भाई ये ट्रेन जो है फला जगह जा रही है और हमको फला जगह पहुंचना है और हमारे पास बाकायदा उसका टिकट है। लेकिन ये जो शख्स ये शख्स जो अचानक आ गया इसके बाद टिकट भी नहीं है, ये वो लोग उसमें जो बैठे हैं वो क्या वो कौन है? बनी इसराइली है वो आप समझ रहे हैं बात? आप समझ रहे हैं?
यानी जो ऑलरेडी ट्रेन में बैठे हैं वो लोग कौन हैं? बनी इसराइल के हैं। और ये बंदा जो अचानक चढ़ गया ना, ये है बनी इस्माइल का। अच्छा, बनी इस्माइल को ये ट्रेन नहीं जानती। उसका नाम ही नहीं लिस्ट में उसका नाम ही नहीं है, वो जो है अचानक आ गया। ये एग्जाम्पल कैसी है? सही है, एकदम परफेक्ट, एकदम परफेक्ट। उसका लिस्ट में नाम नहीं, रिजर्वेशन में नाम नहीं, उसका जगह नहीं, जबरदस्ती घुस गया। अच्छा, जबरदस्ती घुसने के बाद में अब वो जो है इनके साथ बैठने की कोशिश करा, वो उसको बाजू जो है हटा दे रहे, नहीं भाई यहाँ से हट जा। तो वहां से उठ के इधर बैठने की कोशिश करता, वहां से भी वो उसको हटा देते लोग। फिर वहां से उठ के उधर जाके बैठने की जरूरत, वहां से भी हटा दे रहे हैं। यानी बनी इसराइल जो कि खुदा साख्ता है, उसमें एक खुद साख्ता बनी इस्माइल कहीं से भी फिट नहीं बैठ रहा। वारिसी भी नहीं है उनके पास। आप समझ रहे ना? यानी ये शख्स टोटली क्या है? यानी मतलब ये गैर कानूनी है। इसके पास ना कानूनी कोई जवाज है, ना शरई को कुछ भी नहीं है। इसके पास कोई, अरे कम से कम चलो ठीक है भाई, इसके पास टिकट नहीं है, इसके पास जो है मान लो इसकी शक्ल सूरत सब गया गुजरा, लेकिन कम से कम मान लो किसी बड़े आदमी का कोई जो है एक परवाना होता ना, एक टोकन या फिर जो है एक लेटर कि देखो भाई चलो ठीक है भाई, ये आदमी बनी इसराइल से नहीं है, या ये आदमी तुम्हारे खानदान से, तुम्हारी नस्ल से भी नहीं है। देखो क्योंकि ये शख्स बनी इसराइल की नस्ल से नहीं है ना। अच्छा, ये शख्स बनी इसराइल के नबियों के सिलसिले से नहीं है। तो अब ऐसी सूरत में एक ऐसा जब जो अचानक बीच में ट्रेन में चढ़ गया, उसके पास कुछ तो एक ऐसा परवाना होना चाहिए ना, कोई तो एक ऐसी चीज होनी चाहिए जो लोगों को बताए देखो भाई चलो ठीक है, मेरे पास ये भी नहीं है, ये भी नहीं, ये भी नहीं, कम से कम मेरे पास ये तो है। इस बंदे के पास कुछ भी नहीं है यार। टोटली फ्रॉड है ये, टोटली फ्रॉड। अब क्योंकि ये फ्रॉड है, इसलिए ये अपने आप को यानी ये क्या करता है? बनी इसराइल को ओन करने की कोशिश करता है, बनी इसराइल के नबियों को ओन करने की कोशिश करता है, बनी इसराइल के पास जो अल किताब है उसको ओन करने की कोशिश कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि जाहिर बात है इसको वो डब्बे में कहीं ना कहीं टिकना है ना, क्योंकि वो डब्बे में ये गैर कानूनी तौर पर आ गया, घुस गया। घुसपैठ कहते हैं इसको, क्या कहते हैं? हमारे भारत की जो है भाषा में घुसपैठ कहते हैं। घुसपैठी। आप समझ रहे हैं? यानी ये बात है। तो अब चूंकि इसके पास कोई जो है कोई जवाज नहीं है, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, कोई जो है अपने आप को मनवाने के लिए कोई सबूत नहीं है, कोई दलील नहीं, किसी तरह से नहीं है। देखें, मुसलमानों का नबी अगर आप देखें कि जो सर तापा, सर से लेकर पैर तक टोटली गैर कानूनी है, टोटली नॉट इवन सिंगल %। ये बात मैं बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा हूं, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ। मुसलमानों का मुंह बोला नबी, मेरा मतलब ये कुल मिलाकर ये जो पूरा जो मामला है ना, इसमें टोटली इल्लीगल है, गैर कानूनी है, गैर कानूनी। मगर देखें मामला, यानी वो कहते हैं ना, नैरंगिए सियासत दौरान तो देखिए, मंजिल उसे मिली जो शरीके सफर न था। क्या बात? यानी ये जो शरीके सफर न था, जो शरीके सफर में नहीं है भाई, बीच में आ गया अचानक और उसको मंजिल मिल गई यार। आप समझ रहे? ये नैरंगीय सियासत, अब्बासियों की ये नैरंगीय सियासत है। ये कैसा जो है वो, यानी मतलब कैसा बहरूप है, कैसी धांधली है यार, कैसी धांधली है, कैसा झूठ है, कैसा फरेब है जो हम पर थोपा गया। नैरंगीय सियासत दौरान तो देखिए, मंजिल उसे मिली जो शरीके सफर न था। क्या बात है यार, क्या बात है। इल्लीजिटिमेट, इल्लीगल, मगर उसको जो है मंजिल मिल गई यार। उसी का डंडा चल रहा है, उसी का दबदबा हर जगह चल रहा है, सारे लोग चुप हैं, कोई आवाज नहीं उठाता, हर कोई चूड़ी मुड़ी चुप है।
اصل میں یہ جتنا میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چپ رہنے والے، جو سہنے والے، برداشت کرنے والے بھی اتنے ہی بلکہ اس سے زیادہ، اس سے بڑے مجرم ہیں جو اس کو اتنا جو ہے اتنا موقع دیے میری نظر میں۔ جو لوگ چپ رہے، جو لوگ سہتے رہے، جو لوگ صرف برداشت کرتے رہے، وہ لوگ مجرم میری نظر میں۔ کیوں کرنا ہے، جھوٹ کی بنیاد پر برداشت کرنے والے مجرم کہلاتے ہیں۔ آج جن کو آج یہ تکلیف پہنچ رہی ہے وہ آج جھیل رہے ہیں، یعنی ان کے پرکھوں نے کبھی جو ہے مطلب ان کو برداشت کیا، ان کو سہا، بے وجہ کے سہا، آج ان کی اولادیں دکھ اٹھا رہی ہیں نا۔ بالکل ہو رہا ہے۔ تو اب یہ دیکھیں، یہ یہاں پر بات وہی ہے کہ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، یعنی مطلب یہ ہے کہ یہ جن کو الکتاب دی گئی وہ لوگ اللہ کو ایسے جانتے ہیں جیسا کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو جانتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر اس باپ کے 10 بیٹے ہیں، ان میں سے جس بیٹے کا نام لے کر یہ جس بیٹے کو جو کہنا چاہ رہا اس بیٹے کو بھی جان لے گا، یا پھر اس کی ایگزامپل یہ بھی ہے کہ اسکول میں اس کا بیٹا چلا گیا، وہاں جو ہے اس بیٹے کی کلاس میں مان لو 50 اور جو ہے اس کے کلاس میٹس ہیں، اب وہ کسی جو ہے کوئی جو ہے ہال میں بیٹھے ہیں یا کوئی میدان میں جو ہے بچے کھیل رہے ہیں، تو اب آپ دیکھیے کہ سارے بچوں کے جو ہے یونیفارم ایک جیسے ہیں، باقی کے جتنے بھی جو ہے اس کے کلاس میٹس ہیں ان کے یونیفارم بھی ایک جیسے ہیں، ان کا قد، ان کی جو ہے شکل و صورت بھی دور سے ایک جیسی لگتی ہے، مگر ایک باپ اپنے بیٹے کو ان 50 بچوں میں جو ہے جو ان میں سے پہچان لے گا۔ ٹھیک ہے، بات صحیح ہے۔ اب یہاں پر جو ہے قرآن یہ ایگزامپل دے رہا ہے، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، یعنی مطلب جن کو الکتاب دی گئی وہ لوگ اس اللہ کو ایسے جانتے ہیں کہ مان لو کئی سارے خداؤں کی بھیڑ میں یہ جو اللہ نامی جو خدا ہے اس کو الکتاب جن کے پاس ہے وہ لوگ پہچان لیتے ہیں۔ اب یہ عجیب مثال ہے یار، یعنی گویا کہ اللہ جو ہے یعنی کئی سارے خداؤں کی بھیڑ ہے، طرح طرح کے بھانت بھانت کے خدا ہیں، ان میں ایک خدا اللہ بھی ہے۔ اب جن کے پاس الکتاب ہے وہ کیا کرتے ہیں، نہیں یہ پورے جو ہے یہ سارے غلط ہیں، اس میں سے یہ جو خدا ہے نا یہ جو ہے ہمارا خدا، مگر حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ عیسائیوں کا خدا یا خدا کو لہجے اصل دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ خدا صرف نام کہہ دینے سے کچھ نہیں ہوگا، خدا کے ساتھ جو تصورات جوڑے گئے ہیں یہ ہے اصل مسئلہ۔ بھئی یوں تو دنیا کے جو مطلب ہر کوئی مطلب اگر آپ لنگوسٹک جو ہے اگر ڈیفرنس دیکھیں، انگریزی میں گاڈ کہتے ہیں، فارسی میں خدا کہیں گے، یا پھر عربی میں اللہ کہیں گے، اس طرح سے اب جو بھی آپ کہہ لے، تو یہ تو لنگوسٹک جو ہے ڈیفرنس ہوا نا، یعنی زبانی فرق الگ بات ہے، ہم یہاں زبان کی فرق کی بات ہی نہیں کر رہے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ ان خداؤں کی مطلب ہر مذہب کا جو خدا الگ الگ ہے، الگ الگ خدا، تو ہر مذہب کے خدا کے تصورات الگ الگ ہیں، اس کو لے کر جو باتیں جو فلسفے گھڑے گئے وہ الگ الگ ہیں، اس کو لے کر جو کتابیں لکھی یا لکھوائی گئیں وہ الگ الگ ہیں، اس کو لے کر جو تعلیمات جو ہے انسانوں کو دی گئیں وہ الگ الگ ہیں، اس کو لے کر جو انسان آپس میں جھگڑتے رہتے ہیں وہ الگ الگ ہے۔ تو اس کا مطلب خدا ایک نہیں ہوا نا بھائی۔ اب یہ قرآن کا یہ دعویٰ کرنا کہ نہیں جن کے پاس الکتاب ہے وہ اللہ کو جانتے ہیں، یہ سراسر جھوٹا دعویٰ ہے، بے بنیاد دعویٰ ہے، غیر حقیقی دعویٰ ہے، غیر واقعی دعویٰ ہے۔ مگر اب ہمارے مسلمان بھائیوں پتہ کچھ بھی نہیں ہوتا یار، اب چونکہ قرآن میں یہ بات آ گئی نہیں، چونکہ قرآن میں آئی تو یہ اللہ نے کہہ دیا تو ایسا ہی ہے، حالانکہ یہ جس کو آپ کرسچین کہتے ہیں، جن کو آپ یہودی کہتے ہیں، وہ چلا چلا کے کہہ رہے ہیں نہیں بھائی آپ کا خدا وہ نہیں، اللہ ہمارا خدا نہیں ہے، وہ کہتے ہیں، کیونکہ اللہ کے ساتھ جو تصورات قرآن میں جوڑے گئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں ایسا خدا ہمارا ایسا نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح سے اگر جو ہے سناتنی یا ہندوؤں سے پوچھا جائے کہ بھئی کیا
तुम्हारा जो ईश्वर या जो भी तुम जो है जिसको तुम मानते हो, क्या वो अल्लाह जैसा है? वो छुट्टे कहेंगे नहीं, नहीं है ऐसा, अल्लाह जैसा नहीं है कहेंगे, साफ कह देंगे भी। वो अल्लाह को ऑन नहीं करते, वो ये नहीं कहते कि हाँ वो जो है गांधी जी जैसे जो है, जो मान लो अब उनके दिमाग में कुछ और भरा है भूसा, तो ऐसे लोग शायद कहेंगे कि जो है ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, ये एक सरासर भोंडा जो है भोंडी बातें हैं। गांधी जी को इस्लाम के अलिफ का भी नहीं पता था, नहीं पता था, कुछ भी नहीं मालूम था उनको। गांधी जी को इस्लाम के बारे में कुछ भी पता नहीं था, इसलिए ऐसी उठपटांग बातें करते थे वो। लेकिन मैं कहना चाह रहा हूं कि जो शख्स कुरान को समझता है और कुरान का तनकीदी जायजा ले चुका है, वो ऐसी बातों में नहीं आएगा। वो ऐसा नहीं कह सकता कि सारे मज़ाहिब के खुदा एक है, नहीं, ऐसा नहीं है। कुरान का जो खुदा है जिसको अल्लाह कहा गया, वो बिल्कुल अलग है। जाहिर बात है, ईसाइयों का खुदा अलग है, यहूदियों का खुदा अलग है। उसी तरह से कुरान ने या इस्लाम ने जिस खुदा को तराशा, जिसका नाम अल्लाह रखा, वो अलग है, बिल्कुल अलग है। तो चलिए जनाब, ये हिंदी में क्या कह रहे हैं भाई, 1 घंटा हो गया है। जिन लोगों को हमने पुस्तक प्रदान की है, वे आपको उसी प्रकार पहचानते हैं जैसे अपने पुत्र को पहचानते हैं, परंतु जिन्होंने स्वयं को क्षति में डाल रखा है, वही ईमान नहीं ला रहे हैं। हाँ, आप देखें, अब ये इस तरह की बातें कुरान करता है, बेबुनियाद यानी है बेहंगम बातें। तो चलिए जनाब, आज सिर्फ हम 5 आयतें पढ़ सके 1 घंटा हो गया। चलिए ठीक है, तो धीरे धीरे ही क्यों ना सही, लेकिन हम चूंकि गौर कर रहे हैं ना, हर चीज पर जो है देख रहे हैं, तो कल हम आयत नंबर 21 से किससे आगे। जी, हाँ, ये जन्नत की सैर कर रहे हैं, मक्की जन्नत की सैर कर रहे हैं, ये बात है। तो 20 आयतें हो गई हैं, कल आयत नंबर 21 से हम जो है आगे चलेंगे। जी जनाब। तो सर मुझे 1 मिनट दीजिए जी। हमारे YouTube मेंबर बने हैं विशांत जी, और एक्स मुस्लिम नसीम जी का 2 स्विस फ्रैंक का सुपर चैट है, आदाब और नमस्ते कह रही हैं। पू जी का सुपर चैट है, सचवाला साहब आदाब, आई लिसन रेगुलरली। जी शुक्रिया भाई। प्रवीण राजपूत जी कह रहे हैं गेंडा हूँ अकबर। अच्छा, ओम हूँ अकबर से गेंडा पे आ गई। नहीं, मैंने जो एग्जाम्पल दिया ना कि जो है अल्लाह अगर नुकसान पहुंचाना चाहे तो कौन है जो तुम्हें अल्लाह से बचाए। तो बात तो वही है, जंगल में एक गेंडा जो है दंदनाते घूमता रहता है, बेवजह किसी भी चीज से टकरा जाता। तो ऐसे मौके पर कह सकते हैं कि गेंडा अगर ये कह सकते हैं कौन है जो तुम्हें मुझसे बचाए, भाई यकीनन गेंडे से कोई नहीं बचा सकता। गेंडा सबसे बड़ा है, सबसे ज्यादा ताकतवर है, गेंडा कहार है। हाँ, यह है, सही बात है। तो चलिए जनाब, यहाँ हम एंड करते हैं। अच्छा ठीक है। सत्यार्थ जी का 2 पाउंड का सुपर चैट है। अब हिंदुओं के ट्रेन में भी घुस रहा है। हाँ, अरशद मदनी घुस रहे, वो बोल रहे। हाँ, ये घुसपैठ तो जो है ये शुरू से रहा है मामला, इस्लाम की बुनियाद ही घुसपैठ पर है। तो चलिए भाइयों, हम जो है अभी यहाँ इजाजत लेते हैं। आज शाम का यानी 8:30 बजे जो हमारी लाइव स्ट्रीम होगी, आज का जो है टॉपिक भी बहुत इंटरेस्टिंग है। उसका टॉपिक ये है कि क्या कुरान हर जमाने और जो है हर इलाके के लिए सूटेबल है, वर्केबल है, क्या हर जगह कुरान चल सकता है। अब क्योंकि हमारे मोमिन भाई दुनिया भर में यही जो है इस तरह का दावा जो है ये दावा अलापते फिरते हैं कि भाई कुरान तो अल्लाह का कलाम है, वो हर जमाने के। अरे भाई ठीक है, अब हम देखते हैं। मैं जो है कुरान ही से, मैं जो है किसी हदीस का, कोई जो है तफसीर का, किसी तर्जुमे का, किसी तारीख का कोई रेफरेंस नहीं दूंगा। मैं सिर्फ कुरान के टेक्स्ट के अंदर जो कुछ बातें हैं एज इट इज वो दुनिया के सामने पेश करूंगा और दुनिया वालों से पूछूंगा कि आप मुझे जवाब दो कि क्या कुरान वाकई हर जमाने मतलब हर जगह और हर इलाके और जो है हर वक्त के लिए वर्केबल है, सूटेबल है, चल सकता है। कुरान की कौन सी बातें चल रही है, जरा बताओ, कहां चल रही है, कौन सा हुक्म, कौन से अवामिर हैं, कौन से नवाही हैं, कौन सी तशरीह है जिस पर आज खुद मुसलमान अमल पैरा हैं। कहने को तो मुसलमानों की जो है 58 कंट्रीज हैं, 58। इन 58 कंट्रीज में कुरान कहां चल रहा है, जरा बताओ मुझे, कहां चल रहा।
یہ میرا سوال ہے. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ ضرور جو ہے اس میں شریک رہیں. آپ کو بہت کچھ جو ہے سمجھنے کا, بہت ساری باتوں میں آپ کے بھی علم میں اضافہ ہوگا. تو میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ 8:30 بجے آپ بھی آ جائیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. خدا حافظ.